दरमियाने साइज का सॉन्ग बर्ड ऊपर भूरा और नीचे सफ़ेद रंग का एक लंबा स्याह क्रस्ट और छाती के अतराफ में गहरा स्पर होता है। कानों पर छोटा सा सुर्ख धब्बा और सुर्ख अंडरटेल कॉर्ड्स। पूंछ के परों पर सफ़ेद इशारे। आमतौर पर बागात, जंगल के किनारे और खुले जंगलात में जोड़ों या छोटे ग्रुपों में पाए जाते हैं। खुशगवार गाना भरपूर वार्बल्ड फिक्रों पर मुश्तमिल है। कॉलों में ऊंची आवाज वाले पिप्स, एक लंबा बजी नोट और एक तेज पिक पिक ए व्यू शामिल हैं। हेलो एवरीवन, वेलकम इनटू माय न्यू वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। सो व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में मैं जिस परिंदे की मालूमात आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ उसका नाम है रेड विस्केट बुलबुल। तो अगर आप इस परिंदे के बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो हमारी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो मज़ीद वक्त ज़ाया किए बगैर बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। रेड विस्केट बुलबुल, जिसका ताल्लुक एशिया से है, इसके ऊपरी हिस्से भूरे और सफ़ेद माइल होते हैं जिनमें बफ फ्लैंक्स होते हैं और एक गहरा धब्बा कंधे की सतह पर छाती पर चलता है। इसमें लंबा नोकदार स्याह क्रस्ट, चेहरे का सुर्ख धब्बा और पतली स्याह मोस्टैचुअल लकीर है। इस परिंदे की दुम लंबी और भूरी होती है जिसमें सफ़ेद टर्मिनल पंखों की नोकें होती हैं, लेकिन वेंट एरिया सुर्ख होता है। लेकिन इसे देखना हमेशा आसान नहीं होता। नर और मादा दोनों परिंदे प्लम्ज में यकसा होते हैं, जबकि नौजवान परिंदे सुरमई स्याह रंग के ताज के साथ हल्के होते हैं। रेड विस्केट बुलबुल इंसानों के इर्द गिर्द डरपोक नहीं होते। झाड़ियों के ऊपर या बिजली की तारों पर नुमाया तौर पर बैठे रहते हैं। बालिगों की लंबाई 17 से 23 सेंटीमीटर होती है, जिसके परों का फैलाव 28 सेंटीमीटर होता है और वजन 23 से 42 ग्राम होता है। रेड विस्केट बुलबुल हिंदुस्तान, नेपाल, थाईलैंड, म्यांमार, चीन, भूटान, बांग्लादेश, मलेशिया, कंबोडिया, लाओस और वियतनाम में पाए जाते हैं। ये परिंदे हिजरत नहीं करते और हल्के जंगल वाले इलाकों, झाड़ियों और झाड़ियों वाले ज़्यादा खुले मुल्क में रहने को तरजीह देते हैं। वो ज़रई इलाकों, मज़ाफ़ाती इलाकों और शहरी इलाकों में भी पाए जाते हैं। शुमाली अमरीका में मुतारिफ कराया गया है, सिर्फ रिहायशी इलाकों में पाया जाता है, जिसमें मुख्तलिफ किस्म के गैर मुल्की दरख्त और झाड़ियाँ हैं जो साल के हर वक्त बेर और छोटे फल फराहम करते हैं। जनूबी एशिया में मकामी रेंज में जंगल के किनारों, नीम खुले इलाकों और कस्बों में पाया जाता है। ये फलदार पौधों से खाना खाने के लिए रेवड़ में सफ़र करते हैं। कीड़ों को दरमियानी हवा में पकड़ने के लिए बाहर उड़कर चाल से चुनने के लिए मंडलाते हुए या पौधों के दरमियान तलाश करके ले जाता है। 50 या इससे ज़्यादा परिंदों के ग्रुप खाने के जरिए के इर्द गिर्द जमा हो सकते हैं। हालांकि 3 से 5 परिंदों के छोटे ग्रुप ज़्यादा आम हैं। परिंदे शोर से चहचहाते हैं जब वो घनी झाड़ियों में सरगर्मी से खाना खाते हैं। रेड विस्केट बुलबुल सब्जी खोर और गोश्त खोर हैं। वो बुनियादी तौर पर फल खाते हैं जिनमें पीले रंग के ओलियंडर शामिल हैं। नौजवान परिंदे कैटरपिलर्स और कीड़े मकोड़ों को खाते हैं, जिनकी जगह फल और बेरियां बालिग होते ही ले लेते हैं। मुतअद्दिद पौधों ने इन परिंदों से इनके बीजों को मुंतशिर करके फ़ायदा उठाया है। इस तरह इन इलाकों में पौधे पैदा हो रहे हैं जो मादरी पौधों से दूर हैं। घोंसला ना करने पर रेड विस्केट बुलबुल अपने दिन रेवड़ में गुजारते हैं और 100 या इससे ज़्यादा परिंदों के ढीले ग्रुपों में इज्तिमाई तौर पर बसते हैं। रेड विस्केट बुलबुल शोर मचाने वाले परिंदे हैं। इनकी बुलंद आवाज़ और इश्ताल अंगेज पुकार एक तेज किंग ए जो है और गाना एक डांट डपट है।
وہ اکثر دیکھے جانے سے زیادہ سنے جاتے ہیں، لیکن اکثر خاص طور پر صبح کے وقت جب وہ درختوں کی چوٹیوں سے پکارتے ہیں۔ ریڈ وسکرڈ بلبل کی افزائش کا موسم جنوبی ہندوستان میں دسمبر سے مئی تک اور شمالی ہندوستان میں مارچ سے اکتوبر تک ہوتا ہے۔ وہ سال میں 1 یا 2 بار گھونسلہ بنا سکتے ہیں۔ اس وقت کے دوران نر صحبت کا مظاہرہ کرتے ہیں، جن میں سر جھکانا، دم پھیلانا اور پروں کو جھکانا شامل ہے۔ ان پرندوں کا گھونسلہ کپ کی شکل کا ہوتا ہے اور یہ جھاڑیوں، چھتوں والی دیواروں یا چھوٹے درختوں پر بنا ہوتا ہے۔ یہ باریک ٹہنیوں، جڑوں اور گھاسوں سے بنا ہوا ہے اور بڑی چیزوں جیسے چھال کی پٹیوں، کاغذ یا پلاسٹک کی تھیلیوں سے مزین ہے۔ مادہ عام طور پر 2 یا 3 انڈے دیتی ہے، جن کا زمینی رنگ ہلکا ہوتا ہے اور چوڑے سرے کی طرف دھبے بن جاتے ہیں۔ بچوں کو نکلنے میں 12 دن لگتے ہیں اور والدین دونوں اپنے بے سہارا چوزوں کی پرورش میں حصہ لیتے ہیں۔ بچے عام طور پر انڈوں سے نکلنے کے تقریباً 14 سے 18 دن کے بعد بھاگ جاتے ہیں۔ ریڈ وسکرڈ بلبل کا ایک دلچسپ دفاعی رویہ ہوتا ہے جب وہ گھونسلے میں خطرے کا احساس کرتے ہیں۔ بالغ ممکنہ شکاریوں کو گھونسلے سے دور ہٹانے کے لیے چوٹ کا دعویٰ کر سکتے ہیں۔ اس کی قدرتی اور متعارف شدہ رینج میں ریڈ وسکرڈ بلبل کو زراعت کا ایک معمولی کیڑا سمجھا جاتا ہے۔ یہ امرود، آم، پپیتا، بیر، ریسبیری اور اسٹرابیری سمیت باغ کی فصلوں کی کلیوں اور پکنے والے پھلوں کو نقصان پہنچاتا ہے۔ اس کی متعارف کرائی گئی رینج میں ریڈ وسکرڈ بلبل کو ماحولیاتی کیڑا سمجھا جاتا ہے، کیونکہ یہ کھانے اور گھونسلے بنانے کے لیے مقامی پرندوں سے مقابلہ کرتا ہے۔ یہ بہت سی ناگوار جڑی بوٹیوں کے پھیلاؤ میں بھی مدد کرتا ہے، جیسے لانٹانا، کالی مرچ کے درخت اور سولانم کی انواع جیسے نائٹ شیڈز۔ تاہم اس کی قدرتی رینج میں بیج پھیلانے والے کے طور پر اس کے کردار کو فائدہ مند سمجھا جاتا ہے۔ یہ نسل کبھی ہندوستان کے کچھ حصوں میں ایک مشہور پنجرے والا پرندہ تھا۔ C.W. اسمتھ نے نوٹ کیا، یہ پرندے مقامی لوگوں میں بہت زیادہ درخواست کرتے ہیں، ایک نڈر مزاج کے ہوتے ہیں اور آسانی سے دوبارہ حاصل کر لیتے ہیں۔ انہیں ہاتھ پر بیٹھنا سکھایا جاتا ہے اور اس طرح کسی بھی ہندوستانی بازار میں دیکھے جا سکتے ہیں۔ یہ نسل جنوب مشرقی ایشیا کے کچھ حصوں میں ایک مقبول کیج برڈ بنی ہوئی ہے۔ انہیں قابو کیا جا سکتا ہے اور انہیں لڑنے والے پالتو جانوروں کے طور پر رکھا جاتا ہے۔ ریڈ وسکرڈ بلبل باغات اور پارکوں میں اکثر آتا ہے۔ یہ ایک شرمیلا پرندہ ہے اور تمام بلبلوں میں سب سے ذہین اور سلیقے والا ہے۔ یہ یہاں پائی جانے والی بلبل کی سب سے عام قسم ہے۔ وہ انسانوں کے ساتھ بہت دوستانہ ہیں۔ وہ بنیادی طور پر پھل اور کیڑے مکوڑے کھاتے ہیں اور بعض اوقات خوراک کی تلاش میں زمین پر چارہ بھی کھاتے ہیں۔ ان کے لیے تازہ کھانا اور پانی ہر وقت دستیاب ہونا چاہیے۔ ریڈ وسکرڈ بلبل کی مقامی رینج بہت بڑی ہے اور جبکہ بہت سے علاقوں میں مقامی کمی نوٹ کی گئی ہے، دوسرے علاقوں میں یہ عام ہے۔ شمالی امریکہ میں میامی اور لاس اینجلس کے علاقے میں متعارف کرائی گئی آبادیوں کو ختم کرنے کا خطرہ ہے، کیونکہ آبادی چھوٹی رہتی ہے اور انواع کی حد متعارف ہونے کے بعد سے زیادہ نہیں پھیلی ہے۔ اگرچہ عالمی سطح پر IUCN ریڈ وسکرڈ بلبل کو کم سے کم تشویش کی ایک نسل کے طور پر درج کرتا ہے۔ ریڈ وسکرڈ بلبل کی متوقع زندگی کا دورانیہ تقریباً 11 سال ہے۔ ویورز، یہ تھی ریڈ وسکرڈ بلبل کی معلومات۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل بنگیال برڈز کو سبسکرائب کر دیں۔
شکریہ۔